माल मांगोगे अल्लाह माल देगा, ताल मांगोगे अल्लाह ताल देगा, पैसा मांगोगे अल्लाह पैसा देगा, रिजक मांगोगे अल्लाह रिजक देगा, औलाद मांगोगे अल्लाह औलाद देगा। ये जो वजीफा है आसमानी बिजली की कड़क से ज्यादा सख्त है। जो अमल करता है हो नहीं सकता कि उसका दामन खाली रह जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू व मगफिरातहू। दोस्तों ठीक है। अच्छा, एक अमल है जो मेरा जाती अज़मूदा है जी। ये नहीं है कि किसी ने मुझे बताया। होता है ना कि मैंने किसी बंदे को अमल बताया, उसने कहा इमरान भाई इसका तो हमें बड़ा फायदा हुआ, हमारे हर काम ठीक हो गए, हमारे बच्चे नहीं हो रहे थे वो हो गए, हमारी औलाद हमारी नफरमान थी वो ठीक हो गई, नौकरी में तरक्की नहीं हो रही थी वो हो गई, कारोबार कम था वो ठीक हो गया, या नौकरी में तरक्की को छोड़ो ना, नौकरी नहीं मिल रही थी वो मिल गई, या फलां अफसर था वो तो रिश्वत मांगता था, कहता था भाई नहीं इतने पैसे दो फिर नौकरी मिलेगी, हमारा काम हो गया। किसी ने नहीं बताया, मेरा अज़मूदा अमल है। अच्छा एक बात है, मैं किसी को वजीफा बताता हूं तो मुझे अगर वो रिस्पांस देता है कि यार बड़ा फायदा हुआ, तो क्या वो गलत होगा? हैं जी, सवाल है आपसे, मुझे बताइएगा क्या वो गलत होगा? नहीं, वो बड़ा कंफर्म होता है क्योंकि मैंने बताया होता है और वो अगला जवाब देता है। और क्या ये झूठ क्यों बोलेगा? मुझे ये बताओ कि भाई मैं तो बड़ा बल्कि लोग तो बहाना ढूंढते हैं कि यार बताएं इसको कि तेरे वजीफे में असर नहीं है, हालांकि मेरा नहीं वजीफा होता, अल्लाह रसूल का होता है। तो अगर मैं कहता हूं ये जो अमल मैं आपको बताने लगा हूं ना, आसमान की बिजली आपने देखी है, ये कमेंट में आपने मुझे बताना है। हालांकि बच्चों की तरह का सवाल है ये। क्लास में टीचर पूछता है हाँ भाई ये सवाल 2 जमा 2 4, 2 ज़रबे 2 कितना होता है जी? 2 जमा 2 भी 4 और 2 ज़रबे 2 भी 4, मेरा ख्याल है यही है ना, ठीक है। ये वैध ऐसे दो मतलब है कि हिसाब है। तो बहरहाल यहां पर एक और मिसाल भी बनती है ना कि 2 जमा 2 कितने। एक भूखे से किसी ने पूछा कि भाई 2 जमा 2 कितने होते हैं, उसने कहा 4 रोटियां। नजर आ रही हैं? तो सारा मसला पेट का है और रोटी का है। याद रखिए जिंदगी में बंदे को, ये बंदर होता है ना, बंदर जो मदारी वाले बंदर लेके फिरते हैं, मंकी कहते हैं इंग्लिश में। अच्छा, ये भी नाचता है बेचारा, करतब दिखाता है, किस लिए? पेट के लिए। और उसे पता है कि अगर मैंने ये काम ना किया तो मुझे मालिक मारेगा भी और भूखा भी रखेगा। तो इसीलिए ना आसमान की बिजली से ज़्यादा तेज़ वजीफा आपको बताने लगा हूँ। अपना अज़मूदा है। हर परेशानी अल्लाह दूर करता है, हर दुख अल्लाह दूर करता है। ख़ास हज़रत साहब की इजाज़त याफ्ता वजीफ़ा है। हज़रत साहब ने फरमाया था कोई इसका हदिया नहीं लेना, कोई नजराना नहीं लेना। हाँ, एक लाइक मैं कहता हूँ मुझे दे दो इस वीडियो पर। जो बंदा भी एक लाइक कर दे उसको अमल की इजाज़त है। एक कमेंट करके अपना नाम विद शहर, जिस शहर में आप रहते हो, अगर आप बता दोगे, ये वीडियो पूरी अगर देख लोगे, अगर आपने 1 सेकंड आगे किया ना, वजीफा कामयाब हो जाए, अल्लाह आपको मुबारक करे। ना हो मैं जवाबदार नहीं, क्योंकि इजाज़त नहीं है। जो शरायत बंदा वजीफा बताने वाला बताता है ना, उस पर अमल करना पड़ता है, फिर जाके बात बनती है जी। वो इलामा इकबाल भी कहते हैं ना, इलामा इकबाल का ही शेर है वैसे, मैं पढ़ने लगा हूँ, जिसको पता है कमेंट में बताइएगा। वो कहते हैं ना अमल से जिंदगी बनती है क्या? अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में, न नूरी है न नारी है। अमल बताता हूँ, लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं, एक कमेंट कर दें, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, बहुत बड़ा एक अमल है, बहुत बड़ा अमल है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। वो ये है कि जो बंदा भी परेशानी में मुब्तला है ना, है जी, दुख में है, बड़े मुसीबतें काट रहा है, कहता है यार कोई हल तो ही बता दे मेरे दिल की कश्मकश का। यानी लोगों से पूछता है यार क्या मैं अपनी ये परेशानी का करूं, चाहे वो कारोबार का मसला हो, चाहे औलाद बुरी हो, चाहे औलाद हो ही ना रही हो, चाहे नौकरी में तरक्की ना हो रही हो, चाहे नौकरी मिली ही ना रही हो, है जी। अच्छा, दर्जनों लोगों को बताया मैंने। अब पेट दर्द के लिए भी यही बताया जी, नौकरी ना मिलने के लिए भी यही बताया। इतना बड़ा वजीफा है, और ये वजीफा है उस सूरत का, कुरान की उस सूरत का जिसे उम्मुल किताब कहते हैं।
قرآن کتاب ہے. کسے کہتے ہیں؟ عربی میں ماں کو کہا جاتا ہے الکتاب، کتاب کی ماں. اور شفا، سورہ شفا اسے کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، کون سی سورت ہے وہ؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. دوستو یہ وہ صورت ہے کہ اگر بندہ نماز عشاء کے بعد قبلہ کی طرف رخ کر کے بیٹھ جائے، تمام دنیاوی خیالات دل سے نکال دے، کسی سے بات کیے بغیر جو بندہ اول اور آخر درود پاک پڑھ کے عمل کرتا ہے، کس طرح 100 مرتبہ سورہ الفاتحہ کو پڑھتا ہے، کس طرح 2 رکعت نماز جو ہے نفل برائے حاجت کی نیت سے پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ کرتا ہے، اور ساتھ میں اپنے پانی رکھتا ہے. پانی بہت ضروری ہے. اس پر دم کر کے اس طرح پی لیتا ہے، تو انشاءاللہ تعالی 41 دن، 71 دن یا 91 دن، یہ اتنا بڑا وظیفہ ہے کہ بزرگ فرماتے ہیں کہ جو آسمان میں بجلی کڑکتی ہے نا، یہ اس سے بھی سخت ہے. جو بندہ شدید مشکل، بلکہ کئی بندے 21 دن میں کامیاب ہو گئے. 21 دن کیا ہے؟ میں نے ایک بندے کو بتایا تھا نا، کہہ رہا تھا مجھے مکان نہیں ملتا اپنا ذاتی. جی میں نے کہا تجھے مکان تیرے والدین کو بھی مل جائے گا. ٹھیک ہے، کم از کم 41 دن یا 71 دن یا 91 دن یا 90 دن تو کر لے. اس نے کہا کروں گا. کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا 100 بار سورہ الفاتحہ جو ہے، الحمد شریف جو ہے، یہ پڑھ لے پوری، اور اول آخر درود پاک پڑھ، لیکن پہلے 2 رکعت نفل حاجت کے پڑھ، جو تیری دل کی تمنا ہے اس کے بعد دعا کر. 21 دن بعد اس نے مجھے بتایا کہ میرا سبب لگ گیا ہے. 2 کنال کا گھر اس نے بنایا ہے. ٹھیک ہے، بنایا چلے گاؤں میں ہی ہے، جس طرح بھی ہے. اب 2 کنال کا گھر اب لاہور میں پاٹی چوک میں تو نہیں نہ بن سکتا، داتا دربار کے سامنے، لیکن مثال ہے نا، ایک بندہ ہو اس کا اپنا گھر ہی نہ ہو، پھر 2 کنال کا کھلا ڈلا گھر، جی مزے کر رہا ہے زندگی میں. جانور رکھے ہوئے ہیں اس نے، مرغیاں رکھی ہوئی ہیں اس نے، ٹھیک ہے، بکریاں گائے بھینسیں رکھی ہوئی ہیں اس نے. بڑا کاروبار اللہ تعالیٰ نے اس کا چمکا دیا. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ سے جب بندہ مانگتا ہے نا تو اللہ دیتا ہے. اللہ فرماتا ہے میں دیتا ہوں، مانگ کے تو دیکھنا یار، تو مانگنے والا بن، میں دیتا ہوں. اور رب ہی وہ ہستی ہے جو دے کے نہ پچھتاتی ہے نہ جتاتی ہے جی. بتانا بھی نہیں آتا، دکھانا بھی نہیں آتا ہے جی. تو بات اسی طرح ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کرم کرتی ہے. آپ عمل کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے خود مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. مال مانگو گے اللہ مال دے گا، تال مانگو گے اللہ تال دے گا، پیسہ مانگو گے اللہ پیسہ دے گا، رزق مانگو گے اللہ رزق دے گا، اولاد مانگو گے اللہ اولاد دے گا. یہ جو وظیفہ ہے آسمانی بجلی کی کڑک سے زیادہ سخت ہے. جو عمل کرتا ہے ہو نہیں سکتا کہ اس کا دامن خالی رہ جائے. تو دوستو یہ 100 بار سورہ فاتحہ پڑھیں اول و آخر درود پاک کے ساتھ، پہلے 2 رکعت نفل حاجت پڑھنے کے بعد یہ عمل کریں. انشاءاللہ تعالی 41 دن، 71 دن، 91 دن اللہ کرم کرے گا، ہر حاجت پوری ہوگی. جو مانگو گے رب دے گا. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.